सीखेंगे। आज जो हम देख रहे हैं ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो हमने सबद की सीरीज शुरू की और ये आज इसकी 27वीं किस्त है, लेकिन इसके अंदर हमने मुख्तलिफ पहलुओं को देखा है। इसके अंदर हमने जो उनसे उन अवामल पे भी गौर किया है जो कलीसिया को जो उनसे गुमराह किए गए हैं, क्योंकि कलीसिया जो है कलाम से दूर है। कलीसिया जो है उसके पास कलाम के लिए वक्त नहीं है। वो अपने आप को कलीसिया कहती है, लेकिन कलीसिया की तरह जो उनसे अमल उसका जो है वो नहीं है। इस अमल को भी जो उनसे अगर आप कलाम खुदा के अंदर देखें तो कलीसिया के बारे में बयान किया गया कि कलीसिया का अमल क्या होना चाहिए, उससे किस तरीके से जांच करनी चाहिए। आज की कलीसिया जो उनसी है, क्या ये जांच कर रही है? कलाम खुदा जो उनसे ये सवाल करेगा और हमें जो उनसे ये बताएगा कि आप जो है जो अपने आप को कलीसिया कहते हैं और इस कलीसिया कहने की बदौलत उस बरकत में शामिल ठहरना चाहते हैं, तो आपको अपने आप को नए सिरे से तरतीब देना होगा। हमारा जो आज का मौजू है वो पहला तिमोथियुस का खत चौथा बाब और उसकी पहली 5 आयत है। ये मौजू जो उनसे बेसिकली लिया जाता है कि तमाम खाने जो उनसे हैं अब पाक करार दे दिए गए हैं, और वो किस तरीके से पाक करार दिए गए हैं, वो पाक इस तरह करार दिए गए हैं कि खुदा ने जो कुछ बनाया वो ठीक है, और खुदा ने जो कुछ बनाया वो ठीक होने के सबब से अगर आप उस पर शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे तो वो तमाम चीजें पाक हो जाएंगी। तो आज हम इसको जो उनसे वो देखेंगे कि क्या वाकई दुआ करने से हर चीज जो उनसी है जो आप खाना चाहते हो पाक हो जाती है कि नहीं। इसके लिए हम चलेंगे पहला तिमोथियुस चौथे बाब और उसकी पहली 5 आयत का मुतालिया करेंगे। जब आप पहला तिमोथियुस चौथा बाब उसकी पहली 5 आयत को देखते हैं तो यहाँ पे बड़ा वाजे पालूस रसूल जो उनसे वो बयान कर रहे हैं, वो कहते हैं, ये झूठे उस्तादों के मुतालिक बयान कर रहे हैं, तो फॉल्स टीचर्स जो उनसे हैं उनको जो उनसे वो बयान कर रहे हैं कि ये जो फॉल्स टीचर है ये जो है ये गुमराही फैला रहे हैं और इनसे आपने कैसे बचना। और हम फॉल्स टीचर को भी जो उनसे है इसके अंदर से ढूंढेंगे और देखेंगे कि कलाम जो उनसे है जो असल में कलाम खुदा को सुनाने वाला, चाहे वो मुबलग है, चाहे वो जो उनसे कलाम सुनाने वाला है, पादरी है, या कोई किसी भी शक्ल में है, खुदा के कलाम की जो उनसी है वो तरबियत कर रहा है, तो वो किस तरीके से आपकी तरबियत कर रहा है खुदा के कलाम के जरिए से, वो किस तरीके से सच्चा है, और झूठे जो उनसे हैं कलाम सुनाने वाले पादरी जो हैं वो कौन है। पहला तिमोथियुस चौथा बाब उसकी जब पहली आयत में देखते हैं तो पौलुस रसूल फरमा रहे हैं, लेकिन रूह साफ फरमाते हैं कि आइंदा जमानों में बाज लोग गुमराह करने वाली रूहों और शयातीन के तलीम की तरफ मुतवज्जा होकर ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे। ये उन झूठे आदमियों की रियाकारी के बायस होगा जिनका दिल गर्म लोहे से दागा गया है। ये लोग ब्याह से मना करेंगे और उन खानों से परहेज करने का हुक्म देंगे जिन्हें खुदा ने इसलिए पैदा किया है कि ईमानदार और हक के पहचानने वाले उन्हें शुक्रगुजारी के साथ खाएं। चौथी आयत जो उनसे वो ली जाती है कि तमाम खाने पाक हैं, वो लेते हैं, वो कहते हैं, देखें कलाम खुदा पहला तिमोथी चौथे बाब की चौथी आयत वाज़े बयान कर रही है, क्योंकि खुदा की पैदा की हुई हर चीज अच्छी है और कोई चीज इनकार के लायक नहीं बशर्ते शुक्रगुजारी के साथ खाई जाए। तो वो कहते हैं कि चौथी आयत ने वाजे कर दिया है कि खुदा ने हर चीज अच्छी पैदा की है और किसी चीज से आपने इनकार नहीं करना, बशर्ते कि आपके सामने जब चीज रखी जाए तो आपने बस शुक्रगुजारी कर लेनी है। 5वीं आयत है, इसलिए कि खुदा के कलाम और दुआ से पाक हो जाती है। तो वो इस आयत को लेते हैं कि देखें वाजे हो गया, अब इसके बारे में और कोई गुंजाइश नहीं रही कि आप हर किस्म का खाना खा सकते हैं, बस आपने उसके ऊपर दुआ करनी है और फिर वो खुदा की तरफ से पाक हो जाएगी और फिर आपने उसको खा लेना है। तो हम जो उनसे इस मौजू को आज सीखेंगे और हम देखेंगे कि क्या वाकई खुदा की जो उनसी है जो मना की हुई चीजें हैं, जो खुदा ने कहा कि ये नापाक चीजें हैं, उन्हें छूने से भी आप नापाक हो जाते हैं,
کیا وہ اب پالوس رسول اس کے برعکس یہ بتا رہے ہیں کہ نہیں، آپ اگر دعا کریں گے تو وہ پاک ہو جائیں گے؟ ہم نے یہ دیکھنا ہے کلام خدا کے اندر، ہم نے یہ سیکھنا ہے اور ہم نے کلیسیا بننا ہے، اور ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا آج خدا کا کلام جو ان سے ہے وہ اسی حالت میں موجود ہے، اور کیا آج بھی خدا کے احکامات ہم پر نافذ ہیں کہ نہیں۔ ہم نے جو ان سے دیکھنا ہے یہاں پہ کہ بہت سارے کلام خدا کے اندر ایسے پالوس رسول کے حوالے ہیں جن کو لے کر جون سے کلیسیا کو گمراہ کیا جاتا ہے۔ یہ جو پہلا تموتھی چوتھے باب کی چوتھی آیت کو جب آپ دیکھتے ہیں تو اس حوالے کو لے کر جو جھوٹے استاد ہیں، جو جھوٹے پادری ہیں، جو جھوٹے کلام سنانے والے ہیں، وہ آپ کو یہ کہہ کر گمراہ کرتے ہیں کہ اب آپ کے اوپر جو حلال اور حرام کلام خدا کے مطابق، نہ کہ کسی اور مذہب کے مطابق جو قرار دیا گیا ہے، جو کہ احبار کی کتاب 11ویں باب میں ہے، اب وہ احکامات آپ کے اوپر لاگو نہیں رہے۔ عمومی طور پہ پاکستان میں تو جو ہے وہ سور کو جو ان سے آپ کے لیے حرام قرار دے دیتے ہیں، لیکن انہی کی مشن جب وہ غیر ملکوں میں آتی ہے، جب انہی کی مشن جو ہے جب وہ امریکہ، یورپ، آسٹریلیا، کینیڈا، نیوزی لینڈ ان ملکوں میں جاتی ہے تو وہاں پہ اس کو حلال کر دیتی ہے، لیکن جب وہ مشن پاکستان میں پہنچتی ہے یا اور ملکوں میں پہنچتی ہے جہاں پہ لوگ کھانے میں ابھی حلال اور حرام کا امتیاز کرنا چاہتے ہیں، وہاں پہ ان کی تعلیم فرق ہو جاتی ہے۔ یہ ہیں وہ آپ کے پادری جو کہ دوگلے پن کا شکار ہیں۔ یہی پادری جب پہنچتے ہیں ان ملکوں میں تو وہ ان کے لیے حلال ہو جاتا ہے، جب وہ آپ کے پاس پہنچتے تو آپ کو بتاتے ہیں یہ حرام ہے۔ آج ہم اس کو دیکھیں گے، ہم اس کو پہلا تموتھی چوتھے باب کو ہم دیکھیں گے کہ کیا وجہ ہے کہ خدا کا جو کلام ہے، جو خدا کے احکام ہیں، جو کھانوں کے متعلق ہیں، جو پاک اور ناپاک میں امتیاز کر رہے ہیں، جو احبار کی کتاب 11ویں باب میں ہیں، وہ کیوں بھی آج جو ان سے ضروری ہیں۔ اس کے لیے جو ان سے چند سوالات ہیں جو کہ ہمیں سیکھنا ضروری ہیں۔ ہمیں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ کیا پہلا تموتھی جو چوتھا باب ہے، کیا وہ تمام جتنے بھی جو جانور ہیں ان کو پاک قرار دے رہا ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے کہ کیا پہلا تموتھی چوتھا باب کی چوتھی ہے تمام جتنے بھی جاندار ہیں ان کو پاک قرار دے رہا ہے؟ اور اس کے اندر جاندار جب کا لفظ بولتے ہیں تو پودے بھی آ جاتے ہیں۔ آپ نے اس کے اندر یہ دیکھنا ہے کہ کیا اب وہ تعلیمات جو احبار 11ویں باب میں خدائے قدوس کی طرف سے دی گئی، اور خدائے قدوس نے کہا کہ یہ چیزیں تمہارے لیے پاک ہیں اور یہ چیزیں تمہارے لیے ناپاک ہیں، کیا وہ اب ہمیں ان کو قبول کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ کیا خدا کے احکامات آج واجب ہیں کھانوں کے بارے میں یا نہیں ہیں؟ کیا احبار 11واں باب جو ہے، کیا وہ اس کی جو تعلیم ہے، کیا اب وہ آپ کے لیے شیطانی نظریہ ہوگی یا خدا کا نظریہ ٹھہرے گی؟ یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم جب پہلا تموتھی چوتھے باب میں آتے ہیں تو وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں لکھا ہوا ہے لیکن روح صاف فرماتے ہیں کہ آئندہ زمانوں میں بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیاطین کی تعلیم
हमें ये देखना है कि क्या आज ये पादरी हजरात, ये कलाम सुनाने वाले, क्या उस खुदा की तालीम को जो एहबार की किताब 11वें बाब में है, जो खानों में इम्तियाज कर रही है, उसे शायातीन की तालीम करार दे रहे हैं, या उसे आज भी खुदा की तालीम मानते हैं? तो ये आपने ना सिर्फ इनसे सवाल करना है, क्योंकि अगर तो ये खुदा की तालीम है तो खुदा की तालीम आप पे वाजिब है, और अगर ये उन्हें शयातीन की तालीम करार दे रहे हैं तो वो आपके वाजिब नहीं है। और अगर ये शयातीन की तालीम करार नहीं दे सकते, क्योंकि ये इनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा ये सवाल, ये सवालात जो आज आप से किए जा रहे हैं, इन सवालात के जवाब देने बड़े मुश्किल हो जाएंगे कि किस तरीके से जो उनसे खुदा ने जो तालीम दी एबार की 11वें बाब में, क्या आज वो आप उसे खुदा की तालीम मानते हैं या शयातीन की तालीम मानते हैं? अगर वो खुदा की तालीम है तो खुदा की तालीम आप पे वाजिब है कि खत्म हो गई है? तो ये सवालात आपने करने हैं, क्योंकि हम गैर जरूरी बहस में पड़ जाते हैं। आपने जो उनसे उसके अंदर देखना है, इसके अलावा आपने उन्हें यह पूछना है कि जो अहबार 11वां बाब है, क्या ये गुमराह करने वाली तालीम है या ये आपको रासबाजी की तरफ लेके जाने वाली तालीम है? रासबाजी से मुराद पाकीज़गी है। तो ये जो खाने में इम्तियाज पाकी, पाक और नापाक में फर्क जो दिया गया है अहबार 11वें बाब में, क्या ये आपको रास्तबाजी की तालीम नजर आ रही है या आपको ये गुमराही की तालीम नजर आ रही है? अब जब आप ये सवाल इनसे पूछेंगे और अपने आप से भी करेंगे तो आपको एहसास होगा कि ऐसा मुमकिन नहीं है कि ये शैतान की तालीम हो। ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि ये नारास्ती की तालीम हो। अभी तो हमने टॉपिक शुरू नहीं किया, अभी तो हम उसके सिर्फ उसको जांच रहे हैं और सवालात उसके ऊपर देख रहे हैं। हमने इसके अंदर यह भी देखना है कि क्या ये लोग जो आपको ये कहते हैं, चाहे वो आपके मुल्क में है चाहे वो आपके मुल्क से बाहर हैं, क्या यही मिशनें, क्या ये भी साथ में तालीम दे रही हैं कि शादी नहीं करनी? आए दोबारा से एक दफा फिर से इसको देखें। लिखा हुआ है ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे। क्या ये लोग ब्याह करने से मना कर रहे हैं या सिर्फ आपको यही बता रहे हैं कि आपने जो उनसे पाक और नापाक में इम्तियाज नहीं करना? कलाम कितना आसान और सादा है जब हम बैठेंगे उसे सीखने के लिए। अब आप हैरान हो जाएंगे कि ये आपको ब्याह करने से मना नहीं कर रहे। खुद इन्होंने ब्याह किए हुए हैं लेकिन खाने से मना कर रहे हैं। तो ये तो आयत, तीसरी आयत बड़ा वाज़ेह बयान कर रही है कि ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे और उन खानों से परहेज करने का हुक्म देंगे। तो ये आधा काम कैसे कर रहे हैं, ये आपने पूछना है, क्योंकि ऐसा तो मुमकिन नहीं कि आधा काम कर रहे हो और आधा ना कर रहे हो। आपने जो उनसे इसके अलावा इनसे ये पूछना है, आपने इनसे पूछना है कि ये जो आप हमें खाना खाने से मना कर रहे हैं, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, इसका मतन क्या है, ये क्यों जौन सी आयत दी गई है? क्योंकि मतन को जाने बगैर आयत जो अब आपके सामने रख दी जाती है तो फिर आपको उसकी समझ नहीं आएगी। आपने इसको ये देखना है। इसके अलावा हम चलेंगे 6ठी और 7वीं आयत में। लिखा हुआ है
7वीं आयत पढ़ता हूं पहले मैं। लेकिन बेहुदा और बूढ़ों की कहानियों से किनारा कर और दीनदारी के लिए रियाजत कर। अब मुझे आपने ये जो इनसे सवाल करना है कि क्या ये जो एबार 11वें बाब में ये जो पालूस रसूल की बाबत आप कहते हैं पहला तिमोथी चौथे बाब की चौथी आयत और 5वीं आयत साथ मिलाते हैं और आप कहते हैं कि अब तमाम खाने आपके लिए जायज हैं, तो 7वीं आयत का मतलब समझाइए और मुझे बताइए कि क्या आपको एबार 11वां बाब जोन से है वो बूढ़ियों की कहानी नजर आ रही है? क्योंकि शायद आज तक आपने इन सवालात को ना तो सुना है और ना ही जो उनसे कभी इस पे गौर किया है और ना ही कभी पूरा हवाला पढ़ने की कोशिश की है, ना ही आपने मतन जानने की कोशिश की, ना ही आपने ये जानने की कोशिश की कि ये लोग जो उनसे वो आपको ब्याह से भी मना कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। आपने ये जानने की भी नहीं कोशिश की कि या क्या ये शयातीन की तालीम है, क्योंकि ये तमाम चीजों का आपस में रबत है। पालूस रसूल बता रहे हैं कि ये करेंगे। आपने जो उनसे इनसे जो सवालात करने हैं, इसमें और बहुत सारे सवालात हैं। आपने इनसे ये पूछना है कि क्या आज एबार 11वां बाब कलाम खुदा का हिस्सा है या नहीं है। अगर हिस्सा है और खुदा की तालीम है तो वो किस तरह हमसे माने ठहरती है। आपने इनसे ये पूछना है कि क्या हम एहबार 11वें बाब में जो खुदा ने पाक और नापाक का इम्तियाज खाने के बारे में बताया है, क्या उसे हम लेकर लोगों को जज कर सकते हैं कि नहीं, उनकी तरबियत कर सकते हैं कि नहीं। अगर जो उनसे ये लोग समझते हैं कि पहला तिमोथी जो चौथा बाब है इसके जरिए से एबार 11वें बाब की जो तालीम है खुदा की, क्योंकि शैतान की तो तालीम नहीं है, खुदा फरमा रहे हैं। अगर ये लोग समझते हैं कि तिमोथियस पहला बाब चौथे आयत और 5वीं आयत एबार की किताब 11वें बाब की जो तालीम है जो खुदा की तरफ से मोशे को दी गई ताकि बनी नौ इंसान तक पहुंचा दी जाए, जो पाक और नापाक खानों में इम्तियाज करना सिखाती है, वो जाती रही है, तो फिर ये सवालात का इनसे जवाब लेना बड़ा जरूरी हो जाएगा। क्योंकि इन्हें ये सवालात का जवाब देना पड़ेगा। इन्हें बताना पड़ेगा कि आपने किस बिना पर इसको शयातीन की तालीम करार दिया। क्योंकि पालूस रसूल तो पहला तिमोथी चौथे बाब की शुरुआत आयत में जो है इसको बता रहे हैं कि जो आपको ये बता रहा है कि खाने में अभी भी इम्तियाज करें, वो शयातीन की तालीम दे रहा है। तो इम्तियाज तो जो उनसे 11वें बाब में आया एबार की किताब में। तो बराए मेहरबानी इससे पहले कि आप बकायदा इन आयतों के मतलब को समझें, इस कॉन्टेक्स्ट को देखें, आपने ये सवाल जरूर इनसे पूछने हैं। मोटे मोटे सवाल कि क्या ये खुदा की तालीम है, शयातीन की तालीम है। आपने इनसे ये पूछना है कि क्या ये रास्तबाजी की तालीम है या नारास्ती की तालीम है। आपने इनसे पूछना है कि क्या इससे जो रास्तबाजी मुराद है जो एहबार 11वें बाब की तालीम है, या आप उससे ये कह रहे हैं ये गुमराही की तालीम है, बूढ़ियों की कहानी की तालीम है। आपने इनसे ये पूछना है कि क्या मैं शादी से भी जो है इनकार करूं
اور جن کی شادی ہوگی انہوں نے کیا کرنا ہے اب؟ کیونکہ کلام خدا تو بتا رہا ہے کہ یہ آپ کو شادی سے بھی منع کریں گے، اور اگر یہ شادی سے منع نہیں کر رہے تو پھر تو یہ آدھا کام کر رہے ہیں. آپ نے ان سے پوچھنا آپ آدھا کام کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ وادی صاحب آپ پورا کام کریں. تو ہم نے جو ان سے اس کو دیکھنا ہے، اور یہ جو چوتھی اور پانچویں آیت لیتے ہیں یہ آپ کو بیسیکلی تموتھیوس پہلا باب پہلی سے 7ویں آیت تک جانا ہے، اور ہم ان آیات کو سیکھیں گے. میں اس ٹاپک کے اندر ایک ایک آیت کو تو نہیں لے کر چلوں گا، لیکن جس آیت پہ یہ زور دیتے ہیں، جس کو یہ لے کر چلتے ہیں، وہ ہے چوتھی آیت، جو ان کا مین فوکس ہے. یہ ہے چوتھی آیت، اور یہ چوتھی آیت کو لے کر یہ اتنا زور ڈالتے ہیں کہ دیکھیں احبار کی کتاب کے اندر جو تعلیم دی گئی ہے خانے کے درمیان امتیاز کی، وہ پالوس رسول نے تیموتھیوس کو جب نصیحت کی ہے پہلا تیموتھیوس چوتھے باب کی چوتھی اور پانچویں آیت میں، تو اس کے ذریعے سے اب آپ کے لیے تمام کھانے واجب قرار پائے ہیں. اور آپ کیونکہ وہ کھانا چاہتے ہیں، آپ پادری کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، آپ اس سے ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ آپ کی شکایت نہ خدا سے کر دے. وہ خدا کا بندہ ہوگا تو خدا سے شکایت کرے گا. اگر وہ خدا کا بندہ ہی نہیں، پہلے یہ تو جانچ لیں کہ وہ خدا کا بندہ ہے کہ نہیں ہے، اس کے کام خدا کے سے ہیں کہ نہیں ہیں. تب آپ کو جو ہے خوف آئے گا. آپ نے جانچے بغیر جو ہے آپ سے خوف کھا رہے ہیں کہ وہ آپ کے بچوں کے نکاح نہیں پڑھائے گا. تو بائبل میں کہاں پہ لکھا ہے کہ پادری نے نکاح پڑھانا ہے؟ جنازہ نہیں پڑھائے گا. بائبل میں کہاں پہ لکھا ہے پادری نے جنازہ پڑھانا ہے؟ کس نے کہا ہے کہ بچوں کے نکاح پادری کے ذریعے سے ہوں گے یا جنازہ پادری کے ذریعے سے ہوگا؟ یہ انسانی روایات ہیں، کلام میں اس کا کوئی ذکر نہیں. پادری ذات عمومی طور پر خوفزدہ ہو جاتے ہیں ان تعلیم سے، کیونکہ ان کے جو روزی روٹی ہے اس کے اوپر قدغن آ رہی ہوتی ہے. آئیں چوتھی آیت کو دیکھیں ایک مرتبہ پھر. پہلا تیموتھیوس چوتھا باب اور اس کی چوتھی آیت لکھا ہوا ہے، کیونکہ خدا کی پیدا کی ہوئی ہر چیز اچھی ہے اور کوئی چیز انکار کے لائق نہیں، بشرطے کے شکر گزاری کے ساتھ کھائی جائے. یہ ہے ان کا مین ورس جس کے اوپر یہ آپ سے کہتے ہیں کہ اب ہر چیز پاک ہو گئی. اگر ہر چیز، اگر ہم اس کو لے لیں کہ اس ورس کے ذریعے سے ہر چیز پاک کر دی ہے خدا نے، تو اس کے تو بہت سنگین نتائج برآمد ہو جائیں گے. ہر وہ شخص جو کہ کھانے میں امتیاز کر رہا ہے یا کھانے میں امتیاز کی تعلیم دے رہا ہے، پھر وہ تو جو ان سے خدا کے احکامات کی غلط جو ان سے تشریح کر رہا ہوگا، دوسروں کے ایمان کو جو ان سے بگاڑ رہا ہوگا. یہی پالوس رسول کہہ رہے ہیں نا. وہ گمراہی کی تعلیم دے رہا ہوگا، وہ شیاطین کی تعلیم دے رہا ہوگا، وہ بوڑھی عورتوں کی کہانیوں کی تعلیم دے رہا ہوگا، وہ زناکاری کی تعلیم دے رہا ہوگا. تو یہ دونوں چیزیں آپ نے دیکھنی ہیں
کہ ایسا شخص جو کھانے میں امتیاز کر رہا ہے، اور شاید آپ پاکستان میں آپ بھی امتیاز کر رہے ہوں گے، آپ بھی کہتے ہوں گے سور آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ ہاں، یورپ میں اگر آپ پہنچ گئے یا امریکہ یا کسی اور ملک میں پہنچ گئے تو آپ اب اپنے پادری کو خوش کرنے کے لیے سور بھی کھائیں گے، لیکن جب تک وہاں پہ ہیں تو آپ یہی تعلیم دے رہے ہوں گے۔ تو اگر آپ یہی تعلیم دے رہے ہوں گے تو پھر تو آپ شیاطین کی تعلیم دے رہے ہیں، کیونکہ ان کے بقول تو یہ شیاطین کی تعلیم ہے، کیوں پالوس رسول یہی کہہ رہے ہیں نا کہ شیاطین کی تعلیم یہ ہوگی کہ وہ کھانے سے منع کریں گے اور کیا کریں گے، آپ کو بیاہ شادی سے منع کریں گے۔ آئیں پطرس رسول کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں پالوس رسول کی معرفت۔ ہم دوسرا پطرس میں آئیں گے، دوسرا پطرس رسول 3 باب 16-17 آیت۔ لکھا ہوا ہے 14 سے ہم دیکھتے ہیں، دوسرا پطرس 3 باب 14-17 آیت۔ پس آئے عزیزو، چونکہ تم ان باتوں کے منتظر ہو، اس لیے ان کے سامنے اطمینان کی حالت میں بے داغ اور بے عیب نکلنے کی کوشش کرو۔ پطرس رسول آپ کو نصیحت کر رہے ہیں کہ آئے عزیزو، چونکہ تم ان باتوں کے منتظر ہو، اس لیے ان کے سامنے اطمینان کی حالت میں اور بے داغ نہ لگ جائے آپ پہ غلط تعلیم کی وجہ سے۔ اب یہ غلط تعلیم کو جانچنے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو خدا سے رجوع کرنا پڑے گا، آپ کو سیکھنا پڑے گا، تحقیق کرنی پڑے گی کہ جو مجھے بتایا جا رہا ہے وہ ایسے ہی ہے یا مجھے غلط تعلیم دی جا رہی ہے اور میرے پہ داغ لگ رہا ہے۔ پالوس رسول بہت واضح آپ کو جو ہے بیان کر رہے ہیں، پس آئے عزیزو، چونکہ تم ان باتوں کے منتظر ہو، اس لیے ان کے سامنے اطمینان کے عالم میں بے داغ اور بے عیب نکلنے کی کوشش کرو، اور ہمارے خداوند کے تحمل کو نجات سمجھو۔ خدا آپ کو موقع دے رہے ہیں، بار بار موقع دے رہے ہیں۔ پطرس رسول آپ کو وارن کر رہے ہیں نصیحت کے ساتھ ساتھ کہ خدا کے تحمل کو کیا سمجھو، نجات سمجھو۔ تمہیں موقع دے رہے ہیں اپنی داغ کو دور کر لیں اگر آپ گمراہی کا شکار ہیں۔ چنانچہ ہمارے پیارے بھائی پالوس نے بھی اس حکمت کے موافق جو انہیں عنایت ہوئی تمہیں یہی لکھا ہے۔ پالوس کے بارے میں پطرس رسول کہہ رہے ہیں کہ جو انہیں حکمت عنایت ہوئی ہے خدا کی طرف سے، اسی حکمت کو وہ آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ کس کی طرف سے؟ خدا کی طرف سے۔ ہمیں جاننا ہے کہ یہ اعبار 11ویں باب کی تعلیم خدا کی تعلیم ہے یا شیاطین کی تعلیم ہے۔ کیونکہ خدا کی تعلیم ہے تو پھر آپ کے اوپر نافذ ہے۔ لکھا ہے اور ہمارے خداوند کے تحمل کو نجات سمجھو۔ چنانچہ ہمارے پیارے بھائی پالوس نے بھی اس حکمت کے موافق جو انہیں عنایت ہوئی ہے، پالوس کو حکمت ملی ہے، انہوں نے کسی انسان سے حکمت نہیں لی، کسی پادری سے نہیں لی، کسی کلام سنانے والے سے نہیں لی، خدا سے حکمت ملی ہے، اور حکمت صرف خدا سے ملتی ہے جب آپ رجوع کرتے ہیں، کیوں خدا کے کلام کی تربیت خدا کی طرف سے آپ کو ملتی ہے۔ آپ بیٹھیے، خدا وسیلہ آپ کے لیے بنائیں گے۔ اور اپنے سب خطوں میں ان باتوں کا ذکر کیا ہے، جن میں سے بعض باتیں ایسی ہیں جن کا سمجھنا مشکل ہے۔ پطرس رسول پالوس رسول کی معرفت فرما رہے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ انہیں حکمت ملی ہے انہوں نے اپنے تمام خطوں کے ذریعے سے، کسی ایک خط میں بھی ایسی بات نہیں ہے کہ جو انہوں نے حکمت حاصل کی ہو اس کو بیان نہ کیا ہو۔ اب پطرس رسول پالوس رسول کو کی تصدیق کر رہے ہیں
کہ وہ صرف اور صرف ان کا جو کلام ہے وہ اس حکمت کی بدولت ہے جو انہیں ملی ہے، اور انہوں نے اپنے تمام خطوط کے اندر کرنتس کی کلیسیا کو، تیموتیوس کو، رومیو کی کلیسیا کو، افسیوں کی کلیسیا کو، تسلونیکے کی کلیسیا کو، تمام کلیسیا کو اسی حکمت کو بیان کیا۔ وہ کہہ رہے ہیں اور اپنے سب خطوں میں ان باتوں کا ذکر کیا ہے، جن میں سے بعض باتیں ایسی ہیں جن کا سمجھنا مشکل ہے۔ کچھ باتیں ایسی ہیں پالوس رسول کے خط میں جن کو سمجھنا مشکل ہے۔ اب جن کو سمجھنا مشکل ہے ان کے لیے اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو کیا ہوگا؟ پطرس فرماتے ہیں اور جاہل اور بے قیام لوگ ان کے معنوں کو بھی اور صحیفوں کی طرح کھینچ تان کر اپنے لیے ہلاکت پیدا کرتے ہیں۔ جو جاہل ہیں جب وہ سمجھ نہیں پاتے جو پالوس رسول نے بیان کیا اپنے خطوط میں، اور بے قیام ہے، وہ اپنے لیے ہلاکت پیدا کرتے ہیں کیونکہ وہ غلط تعلیم دیتے ہیں۔ پھر پس آئے عزیزو، چونکہ تم پہلے سے گاؤ اس لیے ہوشیار ہو، تاکہ بے دینوں کی گمراہی کی طرف کھنچ کر اپنی مضبوطی کو چھوڑ نہ دو۔ تو پطرس رسول نے آپ کو بڑا واضح جو ہے ایک پیغام دیا ہے۔ اب آپ نے جو ایک چیز کو سمجھنا ہے جو کہ عمومی طور پر نظر انداز کی جاتی ہے، پھر سے سنیے گا۔ آپ نے جب کلام خدا کی حکمت کو حاصل کرنے کے لیے خدا کی طرف رجوع کرنا ہے اور خدا سے مانگنا ہے کہ مجھے حکمت عنایت فرمائیں، تو آپ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے کہ جس کلام کو آپ پڑھ رہے ہیں وہ پہلی صدی عیسوی کا کلام ہے، وہ پہلی صدی عیسوی میں لکھا گیا ہے، نئے نامے کی بات کر رہا ہوں۔ پہلی صدی عیسوی کا مطلب ہے 2000 سال قبل۔ 2000 سال قبل کا مطلب ہے اس وقت جو زبان جو اختیار کی گئی آپ اس سے ناواقف ہیں، اس زبان کے مطلب کو، اس کے مفہوم کو آپ سمجھنے سے قاصر ہیں، آپ نے کوشش نہیں کی۔ اس زبان میں جس طریقے سے بات کی گئی، جن حالات کے مطابق بیان کیا گیا، آپ نے اس کی تحقیق نہیں کی۔ تو یہ جو تمام خطوط ہیں پالوس رسول کے، آپ نے ان کو کس دور کے اندر دیکھنا ہے؟ 2000 سال قبل کے دور میں، نہ کہ 2000 سال بعد کے دور میں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ یہ جو باتیں کی گئی ہیں پالوس رسول نے جو کی ہیں، اس جو پطرس رسول کہہ رہے ہیں نا کہ کچھ باتوں کا سمجھنا مشکل ہے، کس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ اشارہ یہ کر رہے ہیں کہ آپ نے اس کانٹیکسٹ کو دیکھنا ہے جس کانٹیکسٹ میں پالوس رسول بات کر رہے ہیں، اور وہ کانٹیکسٹ ہے آج سے 2000 سال پہلے کا کانٹیکسٹ، وہ متن ہے 2000 سال پہلے کا، اور پیشتر جو پادری حضرات ہیں، کلام سنانے والے ہیں، وہ آپ کو تعلیم دے رہے ہیں بغیر اس کانٹیکسٹ کے اندر جائے آج کے موجودہ کانٹیکسٹ میں۔
इसी लिए पतरस आपको वार्निंग दे रहे हैं। जब आज आप 21वीं सदी के कॉन्टेक्स्ट में आकर इन चीजों को पढ़ेंगे बगैर उस 2000 साल पहले वाले कॉन्टेक्स्ट में जाए, तो पौलुस रसूल और पतरस रसूल आपको वार्न कर रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं? आए एक दफा फिर से पढ़ें। आप आयतों को बहुत बहुत पढ़ते हैं लेकिन उनके मतलब को नहीं जानते। पतरस रसूल ने कितनी सादा और वाज़ेह आपको हिदायत कर दी है। वो कह रहे हैं कि समझना इसलिए मुश्किल है कि आप आज के कॉन्टेक्स्ट में इसको देख रहे हैं। आप 2000 साल पहले वाले कॉन्टेक्स्ट में गए नहीं हैं, आपने सीखा ही नहीं है, आपके अंदर क़याम नहीं है। ओ भाई, क़याम तो करें। इसीलिए वो कह रहे हैं, और अपने सब खतों में इन बातों का जिक्र किया है जिनमें से बातें ऐसी हैं जिनका समझना मुश्किल है। क्यों समझना मुश्किल है? क्योंकि आप उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं जा रहे। मुझे आप ये बताइएगा, आज का कोई पादरी उस 2000 साल पहले कॉन्टेक्स्ट में जाता है, आपको उसका मतन बताता है कि 2000 साल पहले क्या चीजें थी? क्या इन्हें सेमिनरीज में पढ़ाया जाता है? क्या जब आपसे ये आर्गुमेंट करते हैं तो आपको उस कॉन्टेक्स्ट में लेके चलते हैं? पतरस रसूल वाज़ेह वार्निंग आपको दे रहे हैं। वो कह रहे हैं, और जाहिल और बेक्याम लोग, ये जाहिल और बेक्याम लोग, ये हर उस शख्स को मुखातिब है, चाहे वो कलाम सुनाने वाला है, चाहे वो पादरी है, जो जिस वक्त ये चीज लिखी गई है, बयान की गई है, मेरी और आपकी तरबियत के लिए, जब हम उसके अंदर नहीं जाएंगे, उस वक्त को नहीं जांचेंगे। कितनी मरतबा आपने ये आयत पढ़ी है, कितनी मरतबा जानी है? क्या आपको समझ आया बेक्याम का मतलब क्या था? आपने क्याम नहीं किया, आप उस सदी के अंदर क्याम नहीं कर पाए, आप 21वीं सदी में भागकर वापस आ गए। नतीजा उसका, और जाहिल और बेक्याम लोग उनके मानों को भी और सिर्फ तरह खींच तान कर अपने लिए हलाकत पैदा करते हैं। तो पतरस रसूल बड़ा वाज़ेह कह रहे हैं आपसे कि भाई आपको उस मतन में क्याम करना पड़ेगा। आप अपने कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक 21वीं सदी के क्याम के मुताबिक आप इसकी तशरीह नहीं कर सकते। आए हम एक इंग्लिश का फ्रेज है, इसकी उर्दू जौन सी है मुझे नहीं मालूम। इंग्लिश का एक लफ्ज है हर्मेन्यूटिकल प्रिंसिपल्स। हर्मेन्यूटिकल प्रिंसिपल्स। अभी हर्मेन्यूटिकल प्रिंसिपल क्या है? ये है वो उसूल, वो कायदे, वो कानून, जब बाइबल को आप पढ़ना चाहेंगे और उसको समझना चाहेंगे तो आपको इख्तियार करने होंगे। हर्मेन्यूटिकल प्रिंसिपल्स। अगर आप इन कायदों और कानून से वाकिफ नहीं हैं तो आप बेक्याम और जाहिल करार पाएंगे और अपने लिए हलाकत का सामान पैदा करेंगे। जब आप चौथी आयत को लेते हैं तो बहुत जरूरी है इस कानून के मुताबिक इसके मतन में जाएं, इससे पिछली आयत में चल जाएं कम अज कम। अमूमी तौर पे यह कहा जाता है कि 4 से 5 आयतें पीछे और 4 से 5 आयतें आगे, आपको मतन समझ आ जाएगा। और अगर जो उनसे वो मतन समझ ना आए तो कोशिश ये कीजिए एक बाब पीछे और एक बाब आगे तक चल जाए। खुदा का कलाम आपकी तरबियत के लिए दिया गया। तो चौथी आयत को समझने के लिए मेरे लिए क्या ये जरूरी नहीं होगा कि मैं तीसरी आयत को देख लूं पहले? और चौथी आयत को जांचने के लिए
क्या मेरे लिए उसके बाद ये जरूरी नहीं होगा कि मैं अगली 5वीं आयत को भी पढ़ लूं? तो तीसरी, चौथी और 5वीं आयत को अगर मैं देख लूं तो शायद मैं क़याम की हालत में आ जाऊं और जाहिल ना ठहरूं और अपने लिए हलाकत पैदा ना करूं। जो मोस्ट मिसअंडरस्टैंडिंग होती हैं वो इसलिए होती हैं कि हम क्या करते हैं, हम पिक एंड चूज करते हैं। हम आयतों को क्या करते हैं, हम आयतों को पकड़ते हैं। हम आयतों को जो है वो अपने लिए चूज करते हैं बगैर हर्मेनॉटिकल प्रिंसिपल्स में जाए, यानी कि उन कायदों और कानून को जिसके तरीके से बाइबल को पढ़ना चाहिए। हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम पतरस रसूल की इस तंबीह को नाचीज ना जाने। आए एक मरतबा फिर से इस तंबीह को देख लें। वो कह रहे हैं 16वीं आयत में, वो कहते हैं और अपने सब खतों में इन बातों का जिक्र किया है जिनमें से बाज बातें ऐसी हैं जिनका समझना मुश्किल है, और जाहिल और बेक्याम लोग उनके मानों को भी और सहीफों की तरह खींच तान कर अपने लिए हलाकत पैदा करते हैं। यकीन कीजिए, अगर आपने इस पतरस रसूल जो मेरे और आपके लिए उन्होंने नसीहत की है और वार्निंग रखी है नाचीज जाना, तो हम कलाम खुदा जो है, क्योंकि पतरस रसूल उस हिकमत को बयान कर रहे हैं जो उन्हें खुदा की तरफ से पहुंची है। अगर मैंने और आपने इसे नाचीज जाना और अपने लिए जो उनसे इसको अफजल ना ठहराया, उस मतन को ना जांचा जो कि हम लोग नहीं जांचते, हमारे अंदर वो क़याम मौजूद नहीं है जिसकी वजह से हम जहालत का शिकार ठहरते हैं, तो हम अपने लिए हलाकत पैदा करेंगे। हम अभी तक इस आयत के अंदर गए नहीं हैं। आए, जैसे कि हमने ये कहा है, चौथी आयत को जांचने के लिए मुझे तीसरी आयत में जाना पड़ेगा, क्योंकि तीसरी आयत के अंदर मतन मौजूद है। तीसरी आयत को अगर आप समझ आएंगे तो आपको चौथी पांचवी आयत समझ आ जाएगी। तीसरी आयत को अगर आप समझ जाएंगे तो चौथी पांचवी आयत आपको समझ आ जाएगी। तो आए तीसरी आयत को पहले पढ़ते हैं। मैं ज्यादा नहीं जाऊंगा आज दूर, लेकिन आपके साथ तीसरी आयत को कोशिश करूंगा कि सीख पाऊं। चौथी आयत लिखा है जिसके ऊपर इनका जोर है, क्योंकि खुदा की पैदा की हुई हर चीज अच्छी है और कोई चीज इनकार के लायक नहीं, बशर्ते के शुक्रगुजारी के साथ खाई जाए। अब इसको देखने के लिए कि पौलुस रसूल क्या कह रहे हैं, मेरे लिए बहुत जरूरी है कि मैं क़याम करूं और जाहिल ना ठहरूं और हलाकत अपने लिए पैदा ना करूं। तो चलें तीसरी आयत को देखते हैं। ये लिखा है, ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे। आपने सवाल इन्हें करना है कि, और आपने देखना है ये ब्याह करने से मना कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, या सिर्फ आपको खाने से जौन से कह रहे हैं कि ये ठीक है। क्योंकि पौलुस रसूल ने बयान किया ये दोनों चीजें कर रहे होंगे। ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे और उन खानों से परहेज करने का हुक्म देंगे, और ठीक है, यानी दोनों चीजें जिन्हें खुदा ने इसलिए पैदा किया है कि ईमानदार और हक के पहचानने वाले उन्हें शुक्रगुजारी के साथ खाएं। खुदा ने किन लोगों के लिए ये चीजें पैदा की हैं, तीसरी आयत आपको वाज़ेह कर रही है। कौन है वो लोग? जो हक के पहचानने वाले हैं, जो सच्चाई को जानते हैं। और मेरे भाई,
اتنی بڑی بات پالوس رسول نے آپ کو واضح کی ہے کہ پہلے اپنے آپ کو جانچیں کہ آپ حق کیا ہے. آئیں ایک پھر سے پڑھیں. جنہیں خدا نے اس لیے پیدا کیا ہے کہ ایماندار اور حق کے پہچاننے. حق کیا ہے؟ اگر آپ حق کو نہیں جانتے تو یہ کھانے آپ کے لیے ہے ہی نہیں ہے. آپ کو کس نے کہہ دیا کہ حق کو جانے بغیر، سچائی کو جانے بغیر، حق کو پہچانے بغیر، خدا نے تو پیدا ہی یہ کھانے ان کے لیے کیے ہیں جو حق سے آراستہ ہیں، جو حق کو جانتے ہیں. بات سمجھ آئی ہے؟ آئیں اس کے انگلش میں پڑھتا ہوں. میں دا اسکرپچر 2009 سے پڑھ رہا ہوں. First Timotheus chapter 4 verse 3. Forbidding to marry, saying to abstain from foods which Elohim created, to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth. حق، ٹروتھ. مجھے یہ دیکھنا ہوگا حق کو ٹروتھ کلام خدا میں کہا کس کو گیا ہے، کیونکہ یہ کھانے پیدا خدا نے ان کے لیے کیے ہیں جو حق کے پہچاننے والے ہیں. who believe and know the truth، جو ٹروتھ کو جانتے ہیں. آئیں دیکھیں کلام خدا حق کس کو کہہ رہا ہے، سچائی کس کو کہہ رہا ہے، ٹروتھ کس کو کہہ رہا ہے. میں آپ کو لے کے چلوں گا کلام خدا کے اندر، اور ہم کلام خدا سے جانچیں گے کہ یہ کون لوگ ہیں جن کے لیے یہ کھانے پیدا کیے گئے ہیں. کن لوگوں کو خدا نے ان کھانوں کے لیے تیار کیا. تو اس کے لیے جو ان سے ہے مجھے زبور کی کتاب میں آنا پڑے گا، اور زبور کی کتاب 119واں زبور اور 142ویں آیت میں آئیں گے. 119ویں زبور کی 142ویں آیت کہہ رہی ہے آپ کی صداقت ابدی صداقت ہے. یعنی حق کیا ہے؟ آپ ہیں حق. آپ کی صداقت ابدی صداقت ہے، اور آپ کی شریعت بر حق ہے. آپ سچے ہیں اور آپ کے احکام وہ حق پہ ہیں. تو پولس رسول نے تو واضح آپ سے کہہ دیا کہ کھانے بنائے ان کے لیے ہیں جو سچائی کو جانتے ہیں، اور سچائی کو جاننے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا سچائی ہے کیا. اور کلام خدا آپ کو بتا رہا ہے سچائی ہے خدا کا کلام، خدا کی شریعت. تو اگر آپ خدا کی شریعت سے ناواقف ہیں تو یہ کھانے آپ کے لیے نہیں ہیں. اور اگر کھانے آپ کے لیے نہیں ہیں، خدا نے آپ کے لیے کھانا یہ پیدا نہیں کیا، تو آپ شکر گزاری کیسے کر رہے ہیں؟ کیونکہ کھانا ہی نہیں ہے آپ کے لیے. اور خدا کی شریعت کہاں پہ ہے کھانوں کے متعلق؟ احبار کی کتاب 11ویں باب میں، جہاں پہ خدا نے اپنی شریعت رکھ دی کھانے کے متعلق. تو میرے بھائی پطرس رسول کی جو نصیحت ہے، جو وارننگ ہے، اس کو نہ چیز نہ جانے. ہم نے ریس لگائی ہوئی ہے آیتوں کو پڑھنے کی، کیونکہ ہمارے اندر قیام نہیں ہے، ہم بے قیام ہیں. اور پطرس رسول کیا کہہ رہے ہیں؟ جو بے قیام اور جاہل ہے وہ اپنے لیے ہلاکت پیدا کر رہے ہیں.
आए हम अपने आप को क़याम के अंदर लेकर आए। हम जो उनसे आयतों को दौड़ कर पढ़ने के बजाय आयतों को खुदा का कलाम जाने और सुने आयत हमसे क्या बयान कर रही है। तीसरी आयत आपको वाजे कर रही है कि किन लोगों के लिए ये खाने पैदा किए गए हैं। कौन है वो लोग जो हक को जानते हैं। हक किसको कहा गया है? खुदा और उनकी शरीयत को। शरीयत कहां पे है खानों के मुतालिक? एबार की किताब 11वें बाब में। अब आप कैसे जो उनसे इनकार कर सकते हैं कि बार 11वां बाब जो उनसे है वो पौलुस रसूल ने पहला तिमोथी चौथे बाब की चौथी आयत में खत्म कर दिए। पौलुस रसूल तो उससे पिछली आयत में वाजे बयान कर रहे हैं। मैं आज यहीं पे इसको जो है खत्म करूंगा। हम यहीं से जो है इसको लेकर चलेंगे इस हक को, क्योंकि ये तमाम का तमाम इसका सारे का सारा मतन जो है इसकी तीसरी आयत में मौजूद है। और हम तीसरी आयत को जब समझ आते हैं तो हमें अगली आयतें पढ़ना आसान हो जाता है। और यही हर्मेनॉटिकल प्रिंसिपल है, यानी बाइबल को पढ़ने का तरीक़ेकार, उसका कायदा, उसका कानून। खुदा का शुक्र करते हैं कि वो हमें तौफीक बख्शते हैं, हमें मौका देते हैं कि हम क़याम कर सकें और जहालत से बच सकें और अपने लिए हलाकत का सामान पैदा ना करें। खुदा आपको खुदाई कदूस का दिन जो सबत है वो मुबारक फरमाए। आमीन।